अल्लाह का शुक्र कैसे किया जाए, जानिए कुरान से। सलामुन अलैकुम, सलामती ऊपर आप सबके। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। भाई क्या कर रहे हो? भाई मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ। अल्लाह ने हमें इतनी नेमतें दी हैं तो अल्लाह का शुक्र करना हम पर फर्ज है ताकि अल्लाह राजी हो। जैसे कि सूरह नंबर 16 और आयत नंबर 114 में हुक्म है, फकुलू मिम्मा रज़क़कुमु अल्लाहु हलालन तय्यिबन वश्कुरू निअमता अल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। बस खाओ जो रिज्क दिया है तुम सबको अल्लाह ने हलाल पाक, और शुक्र करो अल्लाह की नेमत का अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत हुक्म पर अमल करते हो। बिल्कुल भाई, अल्लाह का शुक्र करना तो यकीनन लाजमी है, मगर अल्लाह को राजी करना है तो फिर आपको अल्लाह का शुक्र ऐसे करना है जैसे अल्लाह ने कुरान में कहा है, न कि अपनी मर्जी से। तो भाई आप मुझे बताएं कि कुरान के मुताबिक अल्लाह का शुक्र कैसे अदा करना है। बिल्कुल मेरे भाई, आपके समझने की पहली बात यह है कि उर्दू के लफ्ज शुक्र में और कुरान के लफ्ज शुक्र में फर्क है। उर्दू के लफ्ज शुक्र के मानी एहसान मानने के हैं, मगर कुरान में लफ्ज शुक्र के मानी अहद पूरा करने का अमल के हैं। जब आप अल्लाह से किए गए अपने अहद पूरे करते हैं तो आप अल्लाह का शुक्र करते हैं। लेकिन भाई मैंने तो अल्लाह से कोई अहद नहीं किया। भाई हर वो शख्स जो इस दुनिया में आता है वो अल्लाह से एक अहद करके आता है। आप सूरह नंबर 36 की आयत नंबर 60 और 61 देखें। अलम अहद इलैकुम या बनी आदमा अन ला ताबुदू अश्शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अनी अअबुदूनी हादा सिरातुम मुस्तकीम। क्या अहद नहीं लिया तुम सब की तरफ ए औलादे आदम कि नहीं तुम इबादत हुक्म पर अमल करना खास शैतान की। बेशक वो है यकीनन तुम सबका दुश्मन वाजे, और ये कि मेरी ही इबादत हुक्म पर अमल करना ये है सीधा कायम रास्ता। तो भाई इस आयत के मुताबिक हम सब ने अल्लाह से अहद किया है कि हम अल्लाह के अहकामात पर अमल करेंगे, और अल्लाह के अहकामात सिर्फ अल्लाह की किताब यानी कुरान में मौजूद हैं। तो भाई क्या कुरान पर अमल करना ही अल्लाह का शुक्र करना है? भाई इसकी तस्दीक के लिए आप सूरह नंबर 76 की आयत नंबर 3 देखें। इन्ना हदैनाहु अस्सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। बेशक हमने हिदायत की उसकी खास रास्ते की, अब चाहे शुक्र करे और चाहे कुफ्र करे। भाई इस आयत में तो बहुत वाज़ी है कि अल्लाह हमारी हिदायत करता है अपने खास रास्ते यानी कुरान की तरफ, और जब हम इस पर अमल करते हैं तो हम शुक्र करते हैं, और जब हम इस पर अमल नहीं करते तो हम कुफ्र करते हैं। तो भाई ये तो मुझे साबित हो गया कि शुक्र के मानी अल्लाह से किया गया अपना अहद पूरा करने का है, यानी कुरान में मौजूद अल्लाह के अहकामात पर अमल करना ही अल्लाह का शुक्र करना है। बिल्कुल मेरे भाई, और क्या आपको पता है कि कुरान के मुताबिक अल्लाह भी शुक्र करता है? भाई क्या वाकई अल्लाह भी शुक्र करता है? जी मेरे भाई, आप सूरह नंबर 64 की आयत नंबर 17 देखें। इन तुक़रिदू अल्लाह क़र्दन हसनन युदाइफहु लकुम व यग़फिर लकुम वल्लाहु शकूरुन हलीम। अगर तुम कर्ज दो अल्लाह को अच्छा कर्ज तो वो उसे कई गुना कर देगा तुम सबके लिए, और बख्श देगा तुम सबके लिए, और अल्लाह शुक्र करने वाला हलीम है। भाई इस आयत के मुताबिक अल्लाह भी शुक्र करता है, लेकिन भाई हम तो कुरान पर अमल करके शुक्र करते हैं, मगर फिर अल्लाह कैसे शुक्र करता है? भाई अल्लाह भी कुरान पर अमल करके शुक्र करता है। क्या मतलब भाई, अल्लाह कैसे कुरान पर अमल करता है? भाई कुरान के मुताबिक
آپ نے اللہ سے عہد کیے ہیں اور اللہ نے آپ سے اس کے بدلے میں عہد کیے ہیں۔ آئیے پہلے وہ آیت دیکھتے ہیں جس میں آپ کے عہد اور اللہ کے عہد کا ذکر ہے۔ اب آپ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 40 دیکھیں۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فرحبون۔ اے اولاد اسرائیل، ذکر کرو میرے انعاموں کا جو میں نے انعام کیے تم سب کے اوپر، اور پورا کرو ساتھ میرے عہد کو، میں پورا کروں گا ساتھ تم سب کے عہد کو، اور مجھ ہی سے پس ڈرتے رہو۔ بھائی، اس آیت میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم اللہ سے کیے اپنے عہد کو پورا کریں گے تو اللہ بھی ہم سے کیے گئے اپنے عہد کو پورا کرے گا۔ جی بھائی، آپ کا اللہ سے عہد ہے کہ آپ قرآن میں موجود اللہ کے احکامات پر عمل کریں گے، اور ان اعمال کے جو نتیجے ہیں وہ اللہ کے آپ سے عہد ہیں۔ آپ سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 147 میں آپ کے عمل اور اس کے بدلے میں اللہ کے عہد کی مثال دیکھیں۔ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما۔ نہیں عمل کرے گا اللہ ساتھ عذاب تم سب کے اگر تم شکر کرو اور تم ایمان لے آؤ، اور اللہ شکر کرنے والا جاننے والا ہے۔ بھائی، اس آیت میں اللہ ہم سے عہد کر رہے ہیں کہ اگر ہم شکر کریں گے تو اللہ ہمیں عذاب نہیں دے گا، کیونکہ اللہ بھی شکر کرنے والا ہے۔ جی میرے بھائی، قرآن پر عمل کرنے کا آپ کا اللہ سے وعدہ ہے، اور جب آپ اس وعدے پر عمل کرتے ہیں تو آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اگر آپ ان احکامات پر عمل نہیں کرتے تو آپ کفر کرتے ہیں۔ اور اللہ نے آپ کو قرآن میں جتنے احکامات دیے ہیں ان پر عمل کرنے کا جو نتیجہ ہے وہ قرآن میں بیان ہے، اور وہ اللہ کے وعدے ہیں، اور جب اللہ ان وعدوں پر عمل کرتا ہے تو اللہ بھی شکر کرتا ہے۔ اب آپ اپنے عمل اور اس کے نتیجے میں اللہ کا وعدہ پورا کر کے شکر کرنے کا عمل کی ایک اور مثال دیکھیں۔ آپ سورہ نمبر 64 اور آیت نمبر 17 دیکھیں۔ ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم ویغفر لکم واللہ شکور حلیم۔ اگر تم قرض دو اللہ کو اچھا قرض تو وہ اسے کئی گنا کر دے گا تم سب کے لیے، اور بخش دے گا تم سب کے لیے، اور اللہ شکر کرنے والا حلیم ہے۔ یا اللہ، بھائی اس آیت میں بھی اپنا عمل اور بدلے میں اللہ کا عہد دیکھ کر اب میری سمجھ میں آ گیا کہ قرآن پر عمل کرنے کا ہمارا اللہ سے وعدہ ہے، اور جب ہم اس وعدے پر عمل کرتے ہیں تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اگر ہم قرآن میں موجود اللہ کے احکامات پر عمل نہیں کرتے تو ہم کفر کرتے ہیں، اور اللہ نے ہمیں قرآن میں جتنے احکامات دیے ہیں ان پر عمل کرنے کا جو نتیجہ ہے وہ قرآن میں بیان ہے، اور وہ اللہ کے وعدے ہیں، اور جب اللہ ان وعدوں پر عمل کرتا ہے تو اللہ بھی شکر کرتا ہے۔ تو شکر کرنا کوئی زبانی عمل نہیں بلکہ قرآن میں موجود اپنے فرائض یا وعدے پورے کرنا ہے۔ بالکل صحیح میرے بھائی۔ اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ قرآن میں موجود اللہ کے احکامات پر عمل کر کے خود بھی اللہ کا شکر کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اللہ کا شکر کرنا سکھائیں۔